खुदा के जिंदा और मुबारक नाम में आप सबको सलाम। क्वाइटली एक बार जोर से फिर डालें। तो ये बैग बड़ा सा लेके आए हैं, ये उन लोगों के लिए है जो पिछली बार मेरे ख्याल में 3 लोग ऐसे थे जिन्होंने ज़्यादा आंसर दिए थे क्वेश्चंस के। तो ये राजा फ्रीद लेके आए, ये उनको हम ऑनर करना चाहते हैं कि वो बाइबल स्टडी करते हैं, घर में पढ़ते हैं और जब उनसे पूछा जाता है तब जवाब देते हैं। तो पहला जो था उसमें ये नादिया ने काफी जवाब दिए थे, तो जो सामने बैठे हुए हैं इनके लिए गिफ्ट है, तो ये मुझे दे दें, ये मेरे लिए है। ये वाला रेड वाला नादिया सिस्टर को दें जी, जोरदार तालियों के साथ। उन्होंने बहुत से जवाब थे जो उन्होंने दिए थे। खुदावंद आपको सिस्टर जी बरकत दे, ध्यान से कलाम पढ़ा करें। दूसरा जो था ये अनिल भाई की मामा थी, वो आज नहीं है, तो मेरे ख्याल वसीम भाई उनका ये रिश्तेदार हैं, ये गिफ्ट वसूल करें, ये उनको दे दें। तालियां हुआ आंटी जी के लिए, वो नए आए हैं, 1-2 साल हुए अमेरिका में। हम समझते हैं हम काफ़ी सालों से हैं, हमें बहुत कुछ आता है, कोशिश करें अच्छी बातें सीखने की। और ये तीसरा गिफ्ट सिस्टर जूली के लिए है, इन्होंने काफ़ी सवाल आपके जवाब दिए थे। हम उसकी हुजूरी में हैं, हम चर्च में हैं, हमने सीरियस रहना है, लेकिन बस खुदावंद की बात करें। सिस्टर जी थैंक यू, खुदावंद आपको बरकत दे। जो आज का हमारा क्विज है ये होसिया नबी की किताब में से है, और एक मैं जोक आपको जरूर बताना चाहता हूँ कि आप अपनी जिंदगी में रियल रहें। जो फेक लोग बनते हैं वो हैं नहीं लेकिन बनने की कोशिश करते हैं, वो हमेशा अपने आप को तंग करते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, परेशानी में रहते हैं, जो कि वो रियली है नहीं। वो तो आप और मैं जो हैं जिस जगह भी हूँ उसी को शेयर करें। मैं एक दिन पिछले साल की बात है, शादिया ने वो पंजाबी भांडा बनाते, भांडा बना के जल्दी सी मैं जॉब से लाया, माइक्रोवेव गर्म करके डेस्क पे आया ना, मेरे सामने एक काला सेल्स पर्सन है, उसका डेस्क है, तो उसको ना कहता है सैफ्टर व्हाट आर यू ईटिंग, उसकी स्मेल थी भांडे की, जेडी सी ना स्मेल से जाने रहे की खा रहे, मैं दिस इज पाकिस्तानी सीरियल। कहता है अच्छा अपने डेस्क से उठकर आया है, देखा है, कहता ये आई एट दिस बिफोर। आप ये बताएं कि पाकिस्तानी खुद भांडा सारे हर साल नहीं बनाते, ये काले ने कहाँ से खाया? तो चूंकि वो कुक था, काला प्रोफेशनली पहले सेल पर्सन बनने से पहले कुक था, तो मैंने उसको कहा देवर कम ऑन मैन डोंट से दैट, ये तो सब पाकिस्तानी नहीं खाते भांडा हर साल, तू भी गल कर लगे मैं पहला नहीं खाते, तू तो खाता से। सो पॉइंट मुझे बताने का ये है, आप जो रियल है वही रहें, ज्यादा इज्जत पाएंगे, फेक बनने की जरूरत नहीं। लेट्स स्टार्ट। जो पहला हमारा क्वेश्चन है होसिया नबी की किताब में, वो है ड्यूरिंग द रीजन ऑफ which King Hosea prophecy, ये कौन सा जमाना था जब होसिया नबी ने ये पेशन गोई की थी आने वाली बातों की? तो पहला है एहेज, हिजकिया, जोटन, उजिया। ये कौन सा बादशाह था? हिजकिया, योथाम या उजरिया? उजिया बादशाह था या योथाम था? ये किन का दौर था? उसमें बादशाह थे, होसिया नबी था, तो ये में कौन सा दौर था इन बादशाहों का जब होसिया नबी आए? एक बार से शुरू करेंगे, वापस जाएंगे, फिर यहाँ से होंगे ताकि सबको नेक्स्ट टाइम इनाम का मौका मिले। हाँ जी, ऑल ऑफ देम। तो सिस्टर जूली ने कहा ऑल ऑफ देम। ये चारों बादशाहों के दौर में बादशाह चेंज होते थे, जैसे आज 4 साल के बाद 6 साल के बाद होते हैं, तो बादशाह चेंज होते हैं, और ये उस दौरान में होसिया नबी जो था वो पेशन गोई करता था। तीसरा क्वेश्चन है, थर्ड, व्हाट नेम मीन्स फॉर आई विल नो मोर हैव मर्सी ऑन द हाउस ऑफ इजराइल? इस
یہ کس نام کے بانی ہیں کہ اسرائیل کے گھرانے پر میں پھر رحم نہیں کروں گا؟ لومی، لوڑہما، جیلو، جزریل، یہ کون سا نام ہے جس کے معنی ہے کہ میں اسرائیل کے گھرانے پر پھر رحم نہیں کروں گا؟ سسٹر جولی کے پیچھے اینی باڈی؟ ہاں جی، سیکنڈ لوڑہما. سو لوڑہما یہ ہوسیہ نبی کی جب بیٹی پہلی پیدا ہوئی ہے تو خدا نے ہوسیہ نبی کو کہا کہ اپنی بیٹی کا نام لوڑہما رکھنا، جس کے معنی ہے کہ اسرائیل کے گھرانے پر پھر میں رحم نہیں کروں گا. Question number 4. What name mean for you are not my people and I will not be your God? کس نام کے معنی ہے کہ تم میرے لوگ نہیں ہو اور میں تمہارا خدا نہیں ہوں گا؟ لومی، لوڑہما، جیہو، جزریل. ہاں جی، اے ان کا آنسر کریکٹ ہے. تھینک یو بیٹا. سو اے جو ہے کس نام کے معنی ہے کہ میرے لوگ نہیں ہو اور میں تمہارا خدا نہیں ہوں گا؟ یہ لومی جو ہے اس کا مطلب ہے ہوسیہ نبی کی یہ دوسری بیٹی پیدا ہوئی تھی. ہوسیہ نبی کے 3 بچے تھے، پہلے بیٹا ہوا، پھر بیٹی ہوئی ہے، پھر بیٹی ہوئی ہے. یہ دوسری بیٹی جو ہوئی ہے اس کا نام جو ہے لومی تھا اور ہوسیہ نبی نے کہا، خدا نے ہوسیہ نبی کو کہا کہ اس کا نام لومی رکھ، جس کے معنی ہے کہ میں تمہارا خدا نہیں ہوں گا، تم میرے لوگ نہیں ہو. Question number 5. What did Gomer say after she could not find her lovers? یہ جو ان اردو میں جومر ہے، انگلش میں گومر ہے. تو یہ جو گومر ہے اس نے کب کہا تھا کہ میں اپنے یاروں کو جو اس نے فرینڈ بنائے تھے نہیں پاتی تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تو نمبر 1 جو ہے وہ یہ ہے، I have played a fool and erred exceedingly. میں نے بہت بیوقوفی حد سے زیادہ کر لی ہے، اس لیے میں واپس جاؤں گی. I will go to return to my first husband and then it will be better with me than now. میں جب جیسے حالات میں سے میں پہلے بہتر طریقے سے جو پہلا ہسبینڈ ہے اس کے پاس رہتی تھی. ہوا یہ تھا کہ جو ہوسیہ نبی ہے اس کو خدا نے کہا تھا کہ تو شادی کر جا کر ایک بدکار عورت سے. تو یہ بدکار عورت کی شادی کی ساری سٹوری چل رہی ہے تاکہ آپ کو پتا ہو کہ یہ کیا کلام ہے. اگر نہیں پڑھا بائبل کو تو کم سے کم سمجھو. تو تیسرا ہے I will return to my people. میں اپنے لوگوں میں واپس چلی جاؤں گی. I will seek them yet again. میں اب وہ دوبارہ نہیں دیکھوں گی. None after above. Question number 5. Anybody? B. ادھر سے اچھا انہوں نے بھی کیا ہے. B is a correct answer. I will go and return to my first husband, for then I was better with me than now. میں جو پہلا خامد ہے اس کے پاس جاؤں گی، چونکہ اب جو میرے حالات، چونکہ یہ یاروں کے پاس چلی گئی تھی اور وہاں پہ اس نے سوچا کہ جب اس کے حالات خراب ہو گئے ہیں، کہتی میں پہلے خامد کے پاس جاؤں گی، میری حالت اب جو ہے اس سے بہتر تھی پہلے خامد کے پاس. Question number 6. What will God say to them which were not his people? خدا ان کو کیا کہنے لگا کون اس کے لوگ نہیں ہوں گے؟ خدا نے کن لوگوں کے بارے کہا کہ ان کے لوگ نہیں ہوں گے؟ Depart from me, مجھ سے دور چلے جاؤ. I never knows you, میں آپ کو جانتا نہیں تھا. You are my people, تم میرے لوگ ہو. تو یہ ہاں جی D. C. تو C is the correct answer. You are my people. کیا ہوا ہے؟ جب ہم آگے جاتے ہیں اس چیپٹر میں، چیپٹر 2 میں اس کی 23rd ورس میں، تو وہاں لکھا ہے کہ اگر میرے لوگ توبہ کر کے واپس آ جاتے ہیں تو میں ان کو اپنے لوگ بنا لوں گا، ان کو اپنے بیٹیاں اور بیٹے بنا لوں گا. پہلے بار کہا ہے کہ میں ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھوں گا کیونکہ انہوں نے بدکاری کی ہے میرے خلاف، لیکن پھر بھی چونکہ وہ خدا ہے وہ کہتا ہے کہ اگر تم توبہ کر کے واپس آؤ گے تو میں تمہیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنا لوں گا.
Question number 7. Who did the Lord tell Hosea to love the adulterous woman? یہ کیسے خدا نے کہا ہوسیا سے کہ تو ایک بدکار عورت سے محبت رکھ؟ According to the love of God toward the children of Israel, as a کہ جیسے اسرائیل کے ساتھ خدا کی محبت ہے, as a father loves his son, جس طرح باپ اپنے بیٹے کو محبت رکھتا ہے, as a mother loves her child, جس طرح ایک ماں اپنے بچوں کو پیار کرتی ہے, as a mother hen loves her chicken, جس طرح ایک مرغی اپنے بچوں کو محبت رکھتی ہے. اس کا کیا سٹینڈرڈ تھا, کیا تھا؟ Anybody? A. So A correct answer ہے according to the love of God toward the children of Israel. یہ محبت اس قدر تھی جس طرح خدا کی اسرائیل کے ساتھ محبت ہے, اور اسرائیل کو خدا نے اپنی دلہن کہا ہے کلام کے مطابق. So اس لیے یہ جو question A ہے یہ correct ہے. Question number 8. Why were the Lord people destroyed? خدا کے لوگ کیوں ہلاک ہوئے؟ Number 1, because they committed adultery with the inhabitants of the land. انہوں نے مقامی لوگوں کے ساتھ بدکاری کی تھی, اس لیے because they want a king, وہ بادشاہ چاہتے تھے, for the lack of knowledge, عدم معرفت کی وجہ سے, for the worship idols, وہ بتوں کی پرستش کرتے تھے. ہاں جی, یہ اسلام سے D. Elijah, good job. So D had no, wrong. First one. C is the correct answer. تو بہت اچھا تھا, تم نے جو آپ دیکھا کہ منو ہی کر کے نیچے کر. تو question 8 کا جو ہے وہ C correct answer ہے, for the lack of knowledge. عدم معرفت کی وجہ سے لوگ ہلاک ہو جاتے ہیں. بہت سے لوگ اپنا نقصان کر لیتے ہیں جب کسی سے صلاح نہیں لیتے. ہو سکتا ہے ان کو اتنی انفارمیشن نہیں ہے, اتنی سمجھ نہیں, کیا فرق پڑتا ہے اگر کسی کو اس بات کی سمجھ ہے تو اسے پوچھ لیا جائے. تو یہی بات خدا کا کلام جو ہے وہ مجھے اور آپ کو بتا رہا ہے, میرے لوگ عدم معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے ہیں. لیک آف نالج. تو کیا لیک آف نالج کیا تھا؟ معرفت کو رد کیا, شریعت کو بھول گئے, اور وہاں آگے کیا لکھا ہے, اور میں تیری اولاد کو بھول جاؤں گا اور میں ان کی حشمت کو رسوائی سے بدل ڈالوں گا. یہاں پہ ایک بات سیکھنے والی ہے کوسچن نمبر 8 میں, میں تیری اولاد کو بھول جاؤں. اگر ایز اے پیرنٹس, اگر ایز اے ماں باپ خدا کو پیار نہیں کرتے, خدا سے نہیں ڈرتے, تو صرف یہ نہ سوچیں میرے بچے اچھا کام کریں, یہ پادری بن جائے, یہ کریں, انہوں نے کچھ نہیں کرنا. ماں باپ کو خود چینج ہونے کی ضرورت ہے. اگر وہ چاہتے ہیں کہ میرے بچے جو ہیں وہ ٹھیک ہوں تو ان کو خود چینج ہونے کی ضرورت ہے. دیکھیں, جو تعلیم ایک ماں اور باپ اپنے بیٹے اور بیٹی کو دے سکتا ہے باہر والے نہیں دے سکتے. باہر والے غلط انفارمیشن آپ کو بچوں کو دے کر تباہ کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے سیدھی راہ پر چلیں, خدا کے خوف میں چلیں, تو پھر ان کو آپ نے نالج دینا ہے ماں باپ کو. جب ماں باپ ہی دعا میں نہیں بیٹھتے, ماں باپ چرچ نہیں جاتے, ماں باپ جھوٹ بولتے ہیں, دغا کرتے ہیں, چوری کرتے ہیں, اور جب بچے وہی دیکھتے ہیں کیسے وہ بچیں گے؟ تو اگر آپ چاہتے ہیں, کلام میں لکھا ہے میں ان کی اولاد کو, چونکہ جب پیرنٹس ہی بھولے ہوئے ہیں اولاد کو آٹومیٹکلی خدا یاد نہیں کرتا. اگر تو میرے آئین کو, شریعت کو بھول جاتا ہے تو میں تیری اولاد کو بھول جاؤں گا. کوسچن نمبر 9. کوسچن 10 ہے, who did Israel slide back? So اسرائیل نے کس سے سرکشی کی؟ سلائڈ بیک کرنا, سرکشی کرنا. سو نمبر 1 اے جو ہے ایز اے بیک سلائڈنگ ہیفر. ہیفر بچیا کو کہتے ہیں کہ بچیا کی طرح سرکشی. ایز اے بیک سلائڈر میول خچر کو کہتے ہیں. ایک گھوڑا ہے, ایک گدھا ہے, اس کے مڈل میں خچر ہے. یہ ڈینجرس جانور ہیں. جو بچیا ہے اس کی عادت ہے, اس نے جب پاکستان میں ہم تھے, بھینسیں تھی, وہاں پہ بکریاں ہیں, وہاں پہ یہ گائے ہیں,
تو بچیاں جو ہے تو نمتا سر کا لواب آندے سی دودھ لینے واسطے اس کی کیا ریزن تھی؟ چونکہ اس کی عادت سرکشی کی ہے، اس کو آپ سمجھا نہیں سکتے، اس کی نیچر میں ہے کہ اس نے انہیں بالٹی لت نہیں مارنی ہے دودھ ڈولن واسطے. سو بچیاں جو ہے یہ ہیفر ہے. خچر جو ہے گھوڑے کو گدھے کو سدا سکتے ہیں، خچر کو آپ نہیں سدا سکتے. میو ایز اے ڈاگ ریٹرن ٹو اٹس وومٹ، جس طرح ایک کتا جو ہے اپنی الٹی کرے اور اس کو دوبارہ کھائے، کیا اس کی مانند ہے؟ ایز اے سو بونے والا that was washed to her sowing in the mire، یا ایک بیج بونے والا کیچڑ میں دھلے ہوئے کو دوبارہ کیچڑ میں ڈالے. اس کا کیا صحیح آنسر ہے 10 کا؟ یہاں سے وہ پیچھے اینیباڈی پہلا والا کوشچن نمبر جو 10 ہے اس کا پہلا اے جو ہے یہ ہے کہ یہ جو سرکشی کی ہے کلام میں، یہ چوتھے باب کی 16ویں آیت میں ہے کہ یہ سرکش بچیا کی مانند ہے، یہ اسرائیل قوم کو کہا گیا. کوشچن نمبر 12 with what was Judas goodness compared؟ یہودا کی اچھائی کس کے ساتھ آپ موازنہ کر سکتے ہیں؟ ایز اے مارننگ کلاؤڈ، ایز اے شیڈو، صبح کا بادل جو ہے اس کے ساتھ، ایز اے شیڈو سایہ کے ساتھ، ایز اے ارلی ڈیو اٹ گوز اوے، یا جیسے صبح کے وقت اوس پڑتی ہے اس کی طرح جو جلدی جلدی جاتی ہے. اے اینڈ بی، اے اینڈ سی. اینیباڈی؟ اے اینڈ سی. the correct answer is اے اینڈ سی. تو کلام میں جب ہم پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے کہ یہ جو یہودا ہے وہ جتنا مرضی اچھا ہے، اس کی اچھائی اس طرح ہے جیسے صبح بادل چڑھتا ہے تو ایک دم غائب ہوتا ہے، سارا دن دھوپ لگی رہتی ہے، یا اوس صبح جب تک سورج نہیں چڑھتا اوس محسوس کرتے ہیں، اس کے بعد اس کی شان و شوکت جاتی رہتی ہے. یہ سٹینڈرڈ ایکچولی توبہ کا ہے، لیکن میں قربانی نہیں بلکہ رحم پسند کرتا ہوں اور خدا شناسی کو سوتنی قربانیوں سے زیادہ چاہتا ہوں. قربانی نہیں، رحم پسند کرتا ہوں. کئی بار شاید ہم محبت نہیں کرتے، ہمیں کسی کے اوپر رحم نہیں آتا، لیکن ہم اپنا ہدیہ لفافے میں ڈال کر چرچ ضرور لانا چاہتے ہیں جو کہ خداوند کا حکم ہے. میرے عزیزو، اگر آپ محبت نہیں کرتے دوسروں سے تو ہدیے، نذرانے، قربانیاں بے فائدہ ہیں. پہلا کام محبت ہے اور پھر اس کے بعد یہ دوسری ساری چیزیں ہیں. کوشچن نمبر 14 What is Ephraim like؟ Ephraim کس کی مانند ہے؟ A basket of summer fruit، a cake not turned، جو گرمیوں میں جو باسکٹ بنائی جاتی ہے ٹوکری فروٹ کی اس کی طرح ہے. A cake not turned، یا اس چپاتی کی طرح ہے جس کو توے کے اوپر ڈالا ہے اور اس کو الٹایا نہیں گیا. A silly dove without heart، یا ایک بیوقوف فاختہ کی طرح ہے جو جلدی ہی پھندے میں پھنس جاتی ہے. All of the above، B and C. B and C. E ہے question. So B and C جب آپ غور سے پڑھتے ہیں یہ 7ویں چیپٹر کی 8ویں سے 11ویں آیت، تو وہاں پہ لکھا ہے کہ جو افرایم ہے یہ نام ہے اس طرح کے انسان ہیں. ہمیں بھی ایسے ہیں، یہ ایسے ہیں جس طرح توے پہ روٹی ڈالی ہے اور اس کو الٹایا نہ جائے تو اس کی کیا نیچے سے کیا شکل رہے گی؟ اوپر سے فرق ہوگی، نیچے سے جل جائے گی. اور یا وہ فاختہ جو ہوشیار چلاک نہیں ہے، کسی نے تھوڑی سی اٹریکشن دی ہے، آ جاؤ جی گلاسی لانی ہے، آ جاؤ جی اسی سموکنگ کٹھے کرنے ہیں، آ جاؤ اسی باہر دے جانا میں سارے نہ چلو، تو فوراً ان کے ساتھ یہ بیوقوف فاختہ کے ساتھ کلام کہتا ہے وہ ایسا انسان ہے جو جلدی پھنس جاتا ہے. Question number 15. What will happen to the thief of Samaria?
ये सामरिया का जो बछड़ा है इसके साथ क्या होगा? जब हम पढ़ते जाते हैं 8वें चैप्टर की 6ठी आयत में, तो ये बछड़ा उसके साथ क्या होगा? ब्रोकन इन पीसेस, इसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, ग्राउंड टू पाउडर, पीस कर इसका पाउडर बना दिया जाएगा, मेल्ट इन फायर, आग में ये पिघल जाएगा। A and B, none of the above. So जो क्वेश्चन नंबर 15, anybody? A, that's the correct answer. जो सामरिया का बछड़ा बालीम, ये लोग चांदी सोना लेकर उस बछड़े, उस बुत पे, उसको बनाए हुए बुतों को सजदा करते। और पाकिस्तान में हम थे तो वहां से थोड़े मज़ार, वहां पे ये ट्रेंड था, वो हम कुलचे लेके जा रहे हैं, उस मज़ार पे चढ़ाते हैं, नमक चढ़ाते हैं, मज़ार पे कपड़े चढ़ाते हैं, मज़ार पे मैच चढ़ाते हैं, मज़ार पे ये सारी चीजें लेके जाते हैं, दूसरे लोग आगे चले जाते हैं। लेकिन कलाम क्या कहता है? ये जो बुत हैं उनके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा, क्योंकि मेरी कौम, मेरी कलीसिया, मेरी दुल्हन को ये बुत जो हैं इन्होंने राग़ब किया है, इनसे बचाने के लिए इसके मैं टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर 16, What would सामरिया reap? सामरिया क्या काटेगा? The harvest, फसल को? The wild wind, गिर्दबाद को? What they had sowed, जो कुछ उन्होंने बोया है? A and B, none of the above. मेरे ख्याल में अगर मेरे से जो एक बार भी ये चैप्टर पढ़े जाते हैं, 14 चैप्टर थे, पूरा महीना था। नेक्स्ट टाइम आपने जरूर याद रखना है, नेक्स्ट बुक जो आने वाली है, तो आप एकदम जवाब देंगे, आपकी स्टडी की होगी, मुझे भी थोड़ा होगा कि आपने काम किया इसके ऊपर। तो 16वां जो है, सामरिया क्या काटेगा? कौन सा करेक्ट आंसर है यहाँ से, इस साइड से? एनीबॉडी? सी। 16 का एनीबॉडी? बी है, द विंड वायर, द वायर विंड, I'm sorry. So the wire wind, गर्दबाद, पंजाबी में बाबरोला इसे कहते हैं। तो क्या कहा है कि चूंकि सामरिया तूने हवा को बोया है, तू हवा ही काटेगी, और हवा गर्दबाद है जिसको बाबरोला कहते हैं। अगर तू जो कुछ करता है उसी का तुझे अजर मिलना है दूसरे लफ्ज़ों में। अगर आप नेकी करते हैं, दूसरों से मोहब्बत प्यार करते हैं, आपको उसका रिटर्न मिलेगा। लेकिन अगर हवा ही बोली वही है, तो गर्दबाद ये जो है बदोला उर्दू में कहते हैं, यही तुम काटोगे। क्वेश्चन 17, व्हाट हैड इज़राइल फॉरगॉटन? इस्राइल किसे भूल चुके थे? गॉड्स लॉ, खुदा के हुक्मों को, हिज मेकर, अपने खालिक को, दैट गॉड हैड brought them out of Egypt, के खुदा को मिस्र से बाहर निकाल कर ले आया था। To keep the Sabbath, या अपने जो सबत है उसको पाक मानने के लिए, none of the above. Question number 7. B. तो ये इसका करेक्ट आंसर B है, His maker. ये सारी जो चीजें हैं ये कलाम में हैं, लेकिन ये फर्क मौके के लिए आज हम जो बात कर रहे हैं होशिया नबी की किताब के 14 चैप्टर्स जो लिखे हुए हैं उनसे हो रहे। होशिया नबी की किताब के 14 चैप्टर्स में लिखा है कि अपने खालिक को भूल गए थे। तो ये दूसरी चीजें बिल्कुल करेक्ट हैं, मैं आपसे एग्री हूँ, लेकिन हमारा जो आज का टॉपिक है वो होशिया नबी की किताब का है, उसमें लिखा है कि वो अपने खालिक को भूल गए थे। ये होशिया नबी के 8वें बाब की 4वीं आयत में है। Question 20th. What is the time for Israel to do? इस्राएल को अब क्या करने की जरूरत है? काला सालन, असेंबली, मजहबी इज्तिमा मुकर्रर किया जाए, लिसन टू द प्रॉफिट, नबियों को सुना जाए, रीड द वर्ड ऑफ गॉड, कलाम पढ़ा जाए, सीक द लॉर्ड, स्टिल He came and reigned righteousness. तुम खुदा के ताल्लुक होता कि वो आए और रास्ती तुम पर बरसाए। None of the above. Question 20. Anybody? D. Thank you. D is correct answer. Seek the Lord till He come
and reign righteousness. तुम खुदा के ताल्लुक हो ताकि वो आए और रास्तबाजी आपके ऊपर बरसाए. Question 22. Who had the Lord spoken? खुदा ने किनके वसीले कलाम किया? इसी किताब की हम बात कर रहे हैं. By angels, फरिश्तों के वसीले से, by fleas, अजनबियों के वसीला से, by the ministry of the prophets, नबियों की मिनिस्ट्री की वजह से, by the Urim and Thummim, योरीम और तामीम के वसीला से. इस तरीका से खुदावंद ने काम किया. C is correct answer. By the ministry of prophets. तो खुदा ने फर्क वक्तों में नबी भेजे थे, लेकिन जो आखिरी है वो जरूर बताना चाहता हूँ, हो सकता है सबको ना पता हो. By the Urim and Thummim, योरीम और तामीम ये क्या है? योरीम और तामीम ये दो पत्थर थे जो सरदार काहिन था जब उसको चोगा पहनाया जाता था. ये सीने बंद को होल्ड करने के लिए दो पत्थर, एक राइट पे एक लेफ्ट पे होता था सरदार काहिन का, जिनको योरीम और तामीम कहते हैं. ये अखबार की किताब में लिखा हुआ है. और ये दोनों पत्थर जो थे ये चमकते थे. जब सरदार काहिन उसकी हजूरी में, खुदा की हजूरी में जाता था, तो ये दोनों पत्थर थे, उसको गाइड करते थे. ये किसी के लिए प्रार्थना करनी है, किसी पे दुआ करनी है, किसी के गुनाह बख्शवाने हैं, तो ये दो पत्थर इनसे रोशनी निकलती थी सरदार काहिन के लिए. ये योरीम और तामीम दो पत्थर थे, छोटे छोटे पत्थर उसके सीना बंद के साथ लगे हुए थे, जो सरदार काहिन जब खैमा इत्मा होता था, जो चोगा पहनता था, उसके ऊपर सीने बंद पे लगाए जाते थे. Question 25. What would the Lord do for Israel if they return unto the Lord? खुदा इसराइल के लिए क्या करेगा अगर वो दोबारा खुदा की तरफ रुजू लाएंगे? तो heal their backsliding, उनकी बरगश्ती का चारा करेगा. Love them freely, खुशादा दिली से उनसे मोहब्बत रखेगा. Restore their land, उनके मुल्क को बहाल करेगा. All of the above, A and B. C. D. D. E किसने कहा? E. E. Thank you बेटा. So ये बेटे ने E कहा है, जो E है A and B, ये correct answer है इसका, कि अगर इस्राएल वापस चला जाता है अपनी बदकारी से, तो खुदा उसको जो बर्दश्तगी है, जो चीजें जिनकी बुरी आदत है इंसान को कि उसको पता है ये गलत है, लेकिन फिर भी बार बार वो वही करता है, उससे बचाएगा और विशादा दिली से उनसे मोहब्बत रखेगा. अगर इस्राएल जो है अपने गुनाहों का इकरार करके वापस आ जाता है, तो उसका प्रॉमिस है कि मैं तुझे बदगस्ती से बचाऊंगा और तुझे कुशादा दिली से. कुशादा दिली की मोहब्बत क्या है? मोहब्बतों में फर्क है, लेकिन कुशादा दिली वो मोहब्बत है जिसके लिए कोई कंडीशंस नहीं होती. कुशादा दिली, मैं अगर शॉपिंग के लिए जाता हूँ तो मुझे पता है कि आई हैव लिटिल मनी. अगर मैं अपनी बीवी को प्यार करता हूँ तो उससे जो जो चीजें रखी हैं अगर निकाल कर वापस रख रहा हूँ, तो ये कुशादा दिली नहीं है. कुशादा दिली ये है कि बीवी को कुछ चाहिए तो मेरा वॉलेट है आपके हाथ में, वॉलेट आपके हाथ में है, आप कैश है उतना देख लो, उनका ले ले, नहीं तो उसमें क्रेडिट कार्ड होगा, माइक मैक कार्ड होगा, जो भी है. कुशादा दिली ये है कि कुछ भी मैं होल्ड नहीं कर सकता, जो कुछ भी तुझे चाहिए तेरे लिए हाजिर है. ये कुशादा दिली है. यही खुदा चाहता है कि मैं और आप अगर अपनी पूरी राहों से फिर कर उसके पास जाते हैं, तो फिर वो कहता है जो कुछ भी तू मुझसे मांगेगा तेरे लिए मैं कर दूंगा. तो मेरे जो ये छोटी सी हिस्ट्री है होशिया नबी की. होशिया नबी 750 years before Christ इस दुनिया में आया था. होशिया के मानी है साल्वेशन, नजात, और जुबर
के मानी है नथिंग। ये मियां बीवी तो क्या है, ये उस वक्त इसराइल कौम दो हिस्सों में बट गई थी, नॉर्दर्न किंगडम एंड साउथर्न किंगडम। तो साउथर्न किंगडम जो थी, ये होशिया नबी जो है शमाली सल्तनत में मुनादी करता था। इसराइल का ये दो हिस्से हो गए थे, एक हिस्सा अभी तक खुदा से डरता प्यार करता था और दूसरा हिस्सा टोटली बुत परस्ती में चला गया था। ये बुतों की पूजा करते थे, उनको चढ़ावे चढ़ाते थे, सारी चीजें जो हैं ये गलत करते थे, खुदा को टोटली उसके शरीयत के नाम खुदा के हुक्म, ये हिस्सा जो था ये भूल चुका था। ये हिस्सा खुदा से अभी प्यार कर रहा है, लेकिन ये हिस्सा टोटली भूल चुका है जिसमें खुदा ने होशिया नबी को भेजा। तो मेरे चीजों, होशिया नबी को खुदा ने फरमाया कि जा और एक बदकार प्रोस्टिट्यूट औरत जो है उससे तू शादी कर। आप बताएं मुझे कि एक शख्स जिसने तौबा की है उसके लिए इवन ये ऐसी बात करना मुश्किल है, लेकिन एक शख्स जो है वो मनादी कर रहा है और उसको खुदा ने कहा है तू बदकार औरत से जाकर शादी कर। ये होशिया नबी का खुलासा मैं आपको बताने लगा। जब होशिया नबी को ये पता चलता है कि मुझे खुदावंद की मर्जी है कि मैं उस रेड एरिया में, उस शहर के रेड एरिया में जहां शरीफ इंसान का जाना दरकिनार, मुझे ऐसे नबी उस जगह में जाकर बीवी ढूंढनी है जो बदकार हो, जो फाशा हो, जो गलत काम करती है। लेकिन क्या होता है कि ये होशिया नबी, चूंकि खुदा ने इसको हुक्म दिया था, मेरे अजीजों, ये शख्स चल पड़ता है उस रेड एरिया की तरफ जहां आम इंसान, शरीफ इंसान नहीं जा सकता। ये जाता है अपने लिए बीवी ढूंढने के लिए, इसको जो बन मिलती है वहां पर उसको मैं घर ले आता है कि ये मेरी हाउस वाइफ रहेगी, ये हाउस वाइफ बनकर घर में रहेगी। लेकिन क्या होता है, चूंकि इसको आदत थी बदकारी करने की, ये औरत हर दूसरे दिन घर से गायब होती थी। होशिया नबी का पहला बेटा होता है, बच्ची होती है, तीसरा बच्चा होता है, लेकिन क्या होता है, ये औरत हर दूसरे दिन घर से गायब है और बदकारी के लिए जाती है। होशिया नबी जाता है बाहर ढूंढने के लिए इसको कि मेरी बीवी यहाँ पे आई है, मेरे शिशु मिल जाती है, वापस आ जाती है। एक दिन क्या होता है कि ये शख्स जो है, एक से 2 दिन हो गए हैं, घर में बच्चे हैं और मां जो है ये बदकार है। होशिया नबी बाय प्रोफेशन कुम्हार था, ये बर्तन बनाकर बाजार में जाकर बेचकर अपने बच्चों को पालता था। मनादी इसकी फ्री थी, ये कोई चार्ज नहीं लेता था, लेकिन ये जॉब करके अपने बच्चों को पालता है। अब बच्चे छोटे हैं और ये औरत जो है बाहर बदकारी के लिए जाती है। एक दिन वहां पे जब मार्केट में जाती है तो उसकी दोस्ती एक शख्स से नहीं, कई शख्स हैं जिन्होंने अपनी मार्केट लगाई हुई है। उसकी भी ये फ्रेंड है, उसकी भी ये फ्रेंड है, उसकी भी ये फ्रेंड है। लेकिन क्या होता है, कुछ दिन गुजर चुके हैं, ये औरत वापस नहीं आती। होशिया नबी जाता है शॉप टू शॉप, कपड़े वाली दुकान पे जाता है, आपने क्या मेरी बीवी देखी? ग्रोसरी वाली दुकान पे जाता है, आपने मेरी बीवी देखी है? कपड़ों वाली दुकान पे, ग्रोसरी वाली दुकान पे, सब्जियों वाली दुकान पे सबको पूछता फिर रहा है, Did you find my wife? मैं अपनी बीवी को ढूंढने आया हूँ। उसका एक फ्रेंड जहां ये बर्तन बेचता था, यार इतनी खराब औरत से तूने शादी की है, तू क्यों इसे छोड़ नहीं देता? होशिया नबी मेरे से वो कहता है, मुझे खुदावंद ने कहा है, मुझे खुदावंद ने हुक्म दिया था कि तू बदकार औरत से शादी कर। तो मेरे चीजों होता ये है, ये औरत कितने दिनों तक वापस घर में नहीं आती। होशिया नबी खुद ही बच्चों की परवाह करता है, बच्चों को बकार दे रहा है, क्योंकि माँ जो है वो बदकार है और घर से बाहर है, यारों के साथ शराब नोशी कर रही है, वहां पे
बीवी का ऑक्शन होने वाला है, अगर मैं अब स्टैंड नहीं दूंगा तो ये मेरी बीवी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। मेरे अजीजों, ऑक्शन लगा हुआ है, उसकी बोली हो रही है। होशिया नबी जाता है और जाकर वहां पर ये भी सुनता है, कोई शख्स इस औरत की कीमत नहीं लगा रहा। एक शख्स ने सिर्फ 2 सिक्के लगाए हैं। होशिया नबी वहां ऑक्शन पे बैठा सुन रहा है सारी बातें। उठ खड़ा होता है, कहता है मैं 15 सिक्के इसकी कीमत देता हूं। ऑक्शन वाला कहता है ये अभी जवान है, जो भी इससे शादी करेगा उसके लिए ये औलाद पैदा कर सकती है, लेकिन कोई भी उसकी कीमत नहीं दे रहा। होशिया नबी ने कहा मैं 15 सिक्के मेरे अजीजों, एक गुलाम की कीमत दी जाती थी उस वक्त। और ये क्या कहता है मैं 15 सिक्के भी देता हूं और 1.5 होमर जौ, 1.5 मन जौ देता हूं, जो के भी 15 सिक्कों के बराबर है। 30 सिक्कों से यीशु मसीह को बेचा गया था। 30 सिक्के बनते हैं इस गोमर को बाय करने के लिए, चूंकि अगर अखबार की किताब पढ़ते हैं तो 15 सिक्के तो उसको बाय करने की कीमत थी, लेकिन वहां जो कुर्बानी लेकर उनके गुनाह माफ करवाने थे वो 15 सिक्के थे। अब जब सबको पता चलता है ये शख्स जो है इसने इस औरत को बाय किया है, कुछ को पता है इसकी बीवी है, बहुतों को नहीं पता। जब ये उस औरत को देखता है, ये ऑक्शन के ऊपर बैठी हुई है, हाथ इस तरह है, इसके मुंह पे ऊपर स्कॉट है, कपड़े यहां से कटे हैं, यहां से कटे हैं, इसकी हालत बिगड़ी हुई है। होशिया नबी इस औरत को उस ऑक्शन से पे करके अपने घर में ले आता है और उसको कहता है पहले भी तू मेरी बीवी थी, तुझे इजाजत थी घर में रहने की, लेकिन अब मैंने तेरी कीमत अदा कर दी है। इसके बाद तुमने एक मेरी बीवी बन के रहना है, दूसरों के पास नहीं जाना। एक मैं करना चाहता हूं 1 मिनट की बात। सोया प्लीज कम हियर। तो ये गिफ्ट है, इधर गिफ्ट है, ये गिफ्ट है खुदा की तरफ से। अमजद भाई आप आएंगे। लव इज गिफ्ट फ्रॉम गॉड। मोहब्बत जो है ये खुदा की तरफ से तोहफा है। एंड आई हैव एक्सेप्टेड दिस गिफ्ट विद ओपन आर्म्स। मैं इस तोहफे को खुले बाजुओं के साथ कबूल करता हूं, क्योंकि यीशु मसीह हाथ बांधे हुए सलीब में नहीं चढ़े थे, उन्होंने हाथ खोले हैं अपनी दुल्हन को, अपनी बीवी के लिए कीमत अदा करने के लिए। एंड प्रॉमिस नेवर टू लीव यू अगेन। मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा। इनको अपनी बीवी को साथ ले जाए। मेरे अजीजों को खुदा करे कि हम जो मर्द हैं, हम एक मसीही की तरह जिसने अपनी दुल्हन के लिए अपनी जान दी, और हर दुल्हन हर बीवी इस वैलेंटाइन वाले महीने में ऐसी बीवी बने कि जो ये कहे कि अब मैं तेरी हूं और 100% तेरी हूं। मैं पीछे से कोई पैकेज साथ नहीं लेकर जा, मैं तेरे घर में आ गई हूं तो मैं तेरी हूं। यही कुछ मेरे चीजों यीशु मसीह ने मेरे और आपके लिए किया है, जो होशिया नबी की कहानी हमें नजर मिलती है। यीशु मसीह ने अपनी दुल्हन को जब लेना है तो उसको भी 30 सिक्कों में बेचा गया। उसके बाद अखबार में जब हम पढ़ते हैं तो एक मर्द की जो कीमत होती थी वो 50 सिक्के होते थे, लेकिन जो औरत, जो दुल्हन की जो औरत है, फीमेल है, उसको उसका नजराना नजर जो थी वो 30 सिक्के होते थे। ये कहानी ऐसे नहीं इधर से पकड़ के, हमारी बाइबल जहां मर्जी आप चले जाए, अखबार है, होशिया है, नियादनामा है, सब अहदनामे मिलकर हमारा कलाम बनता है और सच्चा साबित होता है। उसके बाद ये जो 1.5 उम्र आपको बताया, ये जौ है। 1.5 उम्र जो 15 सिक्के बनते हैं। 15 सिक्के एक गुलाम की औरत थी जो यीशु मसीह ने मेरे और आपके लिए अदा
نہ صرف بیوی بنایا، اس کو قیمت سے خریدا اور اپنے گھر لے آیا۔ کاش میں اور آپ بھی جو چرچ ہے، جو اس کی کلیسیا کہلاتے ہیں، جو اس کے لوگ کہلاتے ہیں، جو اس کی دلہن کہلاتے ہیں، جس کو لینے کے لیے وہ آ رہا ہے اور وہ چاہتا ہے میرے اور آپ کے اوپر، کلیسیا کے اوپر، چرچ کے اوپر کوئی داغ، کوئی دبا، کوئی چوری نہ پائی جائے۔ اگر اس نے اپنا خون دے کر ہمارا اپنی قیمت ادا کر کے مجھے اور آپ کو اگر خریدا ہے تو پھر ہم اپنے نہیں ہیں۔ اگر آج بھی ہم کھوئے ہوئے ہیں، اگر آج بھی ہم اس کی حضوری سے باہر ہیں، اگر آج بھی ہم قیمت ادا ہونے کے بعد بھی بے وفائی کر رہے ہیں، تو میرے عزیزو ہم غلط راستے پہ ہیں۔ ہوشیہ نبی کی طرح جس نے اپنا سارا کچھ، اپنا وقت، اپنی انرجی یسوع مسیح جو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیج کر سارا کچھ ادا کر دیا تھا، اب کام اس دلہن کا ہے، اب کام یہ چرچ کا ہے جو خدا کی دلہن ہے، جس کو لینے کے لیے آ رہا ہے۔ جب وہ قیمت بھی ادا ہو چکی ہے تو آئیے میرے عزیزو، تاکہ اس کے ساتھ رہیں اور دوبارہ ہم نہ بت پرستی میں جائیں گے، نہ کسی اور غلط بات کے ساتھ تعاون کریں گے، ایگری کریں گے۔ وہ میرے اور آپ کے ننگے پن کو ڈھانپنے کے لیے، مجھے اور آپ کو تسلی دینے کے لیے، مجھے اور آپ کو عزت دینے کے لیے، میری اور آپ کی سلامتی کرنے کے لیے، مجھے اور آپ کو نجات دینے کے لیے آ رہا ہے۔ آئیے، اگر زندگی میں ہوشیہ نبی کی بیوی کی طرح آج تک ہم ہیں، آج اپنے آپ کو اس کے ہاتھ میں دیں، اپنے پاؤں پہ ہم کھڑے ہوں اور اس کا شکر کریں۔ اور میرے پیچھے آپ نے ایک چھوٹی سی دعا کرنی ہے۔ کوئی شخص پرفیکٹ نہیں ہے، لیکن کیا میں جان بوجھ کر جس چیز کا مجھے پتا ہے غلطی کر رہا ہوں تو پھر میرے عزیزو ہم غلط ہیں۔ میرے پیچھے دو چار جملے بول گیا، خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں، میں تیرا شکر کرتا ہوں تو نے مجھے آج کہ تو نے مجھے آج اپنے کلام سے آسودہ کیا ہے۔ اپنے کلام سے آسودہ کیا۔ میں ہوشیہ کی بیوی کی طرح میں ہوشیہ کی بیوی کی طرح دنیا میں گم ہوں، دنیا میں گم، مجھے نکال، مجھے علیحدہ کر، تاکہ میں تیری وہ بیوی بنوں جس کے جسم کے اوپر کوئی داغ، کوئی دبا، کوئی چوری نہ ہو، اور میں وہ قربانی بنوں جو تجھے پسند آئے، یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔